अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं अली मुमताज़ और आप देख रहे हैं राइट एंगल। आज के प्रोग्राम में हम बात करने जा रहे हैं सेनेट के इलेक्शंस की। सेनेट के इलेक्शंस के लिए 3 मार्च की तारीख का ऐलान कर दिया गया है और इस तारीख के ऐलान से पहले ये बात ऐवानों में गूंज रही थी कि जी सीक्रेट बैलेट या ओपन बैलेट, और अब भी ये मामला चल रहा है। अभी तक इस पर कुछ फाइनलाइज नहीं हो पाया है क्योंकि सदाती ऑर्डिनेंस तो गुज़श्ता हफ्ते आ गया, लेकिन साथ में सदाती रेफरेंस कि जिसमें सुप्रीम कोर्ट की राय का इंतजार है वो अभी तक राय नहीं मिली है। ये जब सब चल रहा था तो इसी दौरान हमने देखा कि एक वीडियो मंजर आम पर आई और उस वीडियो के मंजर आम पर आने के बाद प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को और पीटीआई का कहना था और कहना है कि हमारी जो राय है या जो हमारा फैसला है वो इन तमाम चीजों को देखते हुए इसकी रोशनी में है कि ये रकम दी जाती है, रकम ली जाती है, खरीदो फरोख्त का बाजार गर्म किया जाता है और ये हम चाहते हैं कि सिलसिले को रोक दिया जाए जो गुज़श्ता 30 साल से होता चला आ रहा है। क्योंकि अगर कोई इस तरह से मुंतखब होकर आएगा तो फिर वो लगाए हुए पैसे पूरे भी करेगा। और ये जो वीडियो आई सामने ये केपीके की है। केपीके की इस वीडियो के आने के बाद कुछ एक्सपर्ट्स का ये भी कहना है कि पीटीआई ये बताने की कोशिश कर रही है, ये साबित करने की कोशिश कर रही है कि हमने तो बल्कि पकड़ दकड़ की है, हमने तो लोगों को एक्सपोज किया है, हमने जो इसमें जो मुलव्विस थे उनके बेनकाब होने के बाद उनको फारिग किया है, तो हम इसमें बेनिफिशियरी नहीं है। जबकि जो एक्सपर्ट्स की मैं बात कर रहा हूं वो ये कह रहे हैं कि ये मामला पहले से तयशुदा था और किसी एक पॉलिटिकल पार्टी को साइडलाइन करने के लिए और ये मेक श्योर करने के लिए कि केपीके से खास तौर पर उनके जो सेनेट के टिकट होल्डर्स हैं वो मुंतखब ना हो, ये सारी गेम चली, ये सारा मामला, ये सारी चीज तैयार की गई और फिर उसके बाद अब ये कहा जा रहा है कि हमारा तो इसमें कोई किरदार नहीं है। आज के प्रोग्राम में इसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे अपने मौजूद मेहमानों के साथ। हुक्मरान जमात पीटीआई से हमें ज्वाइन किया है आफ्ताब जहांगीर साहब ने। आफ्ताब साहब का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने ज्वाइन किया। पीएमएलएन से हमें ज्वाइन किया है खेलदास साहब ने। खेलदास साहब आपको भी बहुत बहुत शुक्रिया फॉर ज्वाइनिंग अस इन द शो टुनाइट। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमें ज्वाइन किया है बैरमन तंगी साहब ने। तंगी साहब आपको भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने आज के प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। सबसे पहले आफ्ताब जहांगीर साहब आपकी तरफ आते हैं जनाब। अब सीक्रेट बैलेटिंग, ओपन बैलेटिंग, ये तो अभी मामला इस पर फाइनलाइज होना है, इस पर कोई अभी हतमी फैसला सामने नहीं आया है, लेकिन क्या आप समझते हैं कि ये जो वीडियो आई है इस वीडियो के आने के बाद मामलात बेहतर होने के बजाय, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की परेशानियां कम होने के बजाय बढ़ गई हैं? क्योंकि जैसा कि जब गवर्नमेंट आई थी पीटीआई की तो यह कहा जा रहा था कि पीटीआई करप्शन के खिलाफ है और किसी को छोड़ेगी नहीं, हर किसी को पकड़ के अंदर कर दिया जाएगा और जेल हो जाएगी अगर कोई पकड़ा गया करप्शन में। तो रेट बढ़ गया। अब जो है ये वीडियो जो आई है और जितना पीटीआई ने शोर मचाया हुआ है कि खरीदो फरोख्त होती है, अब भी होगी, लेकिन रेट बढ़ गया। बहुत शुक्रिया अली कि आपने मुझे मौका दिया। मेरे दोनों फ्रेंड को सलाम मेरा। लेकिन आपकी आवाज कोई क्लियर नहीं आ रही क्योंकि इसमें बीच में कोई और आवाजें भी आ रही हैं। जी जी, आपकी आवाज। अब तो देखिए ये मसला ये है कि एक इशू था जो 2018 में भी आया जिसके अंदर पीटीआई ने अपने 30 अरकान को पार्टी से फारिग भी किया और उस वक्त भी ये बात समझ सुनने में आई थी कि जी कोई लेन देन हुआ है। अच्छा, उस वक्त भी एक वीडियो थी जो कि दिखाई गई थी प्राइम मिनिस्टर साहब को और आज वो वीडियो मंजर आम आप लोगों के रोजाना लेके शाम तक दिखाया जाता है। इसी वजह से हम कहते हैं कि देखिए हमें चाहिए कि कहीं ना हमें अपनी इन चीजों पर फुल स्टॉप लगानी है। अगर हम नहीं लगाएंगे अली तो ये सारा सिलसिला चलता रहेगा। अब देखें कभी कहते हैं कि जी तो जनरल इलेक्शंस के ऊपर बात होती है तो कहते हैं वो भी धांधलीशुदा है। अच्छा, उसके बाद जब सेनेट जैसे इलेक्शन के अंदर कि जो एक बहुत ही मोअज़्ज़िज़ ऐवान है वहां पर तो पार्टीज को अपने ऐसे लोगों को लेकर आना चाहिए जो चुने हुए लोग हों, क्योंकि वो पार्टी इलेक्शंस में नहीं जाते, वो इसलिए लाए जाते हैं कि वो एक एक्सपर्ट्स लोग हों, अपनी अपनी फील्ड के माहिर लोग हों और ये इसलिए लाया जाता है। लेकिन अगर वो भी पैसे के जरिए पर आए और उनकी एफिशिएंसी भी ना हो, सिर्फ एफिशिएंसी क्या है कि उनके पास तो पैसा इसमें कथा और कलामी के लिए पैसे के माजरत जरिए आफ्ताब साहब, आप वो इंतहाई खरीद। मुनासिब आदमी हैं और आप हमेशा फेयर फेयर बात करते हैं। आप आफ्ताब साहब, अभी आपने कहा जी पैसे वाले लोग ना आए और एक्सपर्ट्स आए। फैसल वाडा साहब का नाम आज जो है वो सामने आया है कि जी उनको सेनेट की टिकट दी जा रही है पीटीआई की तरफ से, वो ऑलरेडी एक इलेक्टेड एमएनए है। तो इतनी ऐसी क्या जरूरत पेश आई थी कि एक इलेक्टेड एमएनए, एक सीट भी आप खाली करेंगे और आप उनको, फैसल वाडा साहब को, पैसे वाले आदमी हैं वो, उन्हें आप सेनेट में लेकर जाना चाह रहे हैं? अच्छा देखिए, आपकी बात बिल्कुल सही है। मैं भी ये समझता हूं कि जब एक शख्स ऑलरेडी कौमी असम्बली का मेंबर मौजूद है तो क्या वजह है कि उसको कौमी असम्बली की सीट से इस्तीफा देकर और उसको सेनेट में लाया जा रहा है। लेकिन क्योंकि मैं पार्टी के फैसलों का पाबंद भी हूं, मगर मैं ये फिर भी ये कहूंगा कि हमें अभी सारे कल्चर को, जब हम ये बात करते हैं कि जी करप्शन खत्म करनी है हमें, तो हमें पार्टीज को भी मजबूत करना चाहिए
पार्टी के अंदर पार्टी वर्कर्स की राय को भी लेना चाहिए और फिर पार्टी वर्कर्स के सामने एक पूरी लिस्ट रखनी चाहिए कि ये लोग हैं, इनको हम इसलिए कंसीडर कर रहे हैं कि इनकी ये एक्सपर्टीज है, और फिर पार्टी उसको अप्रूवल दे तो उसको सेनेट का टिकट देना चाहिए। देखिए, ये मेरी अपनी जाती राय, मैं ये समझता हूं कि जी हमें अब जब हम खुद दायी हैं इस बात के कि करप्शन को खत्म करने के, तो हमें उस पर बहुत सारे इकदाम करने की सख्त जरूरत है। बिल्कुल ठीक कहा आपने, लेकिन साथ में ये भी तो खत्म करना होगा ना आफ्ताब जहांगीर साहब कि चलें ठीक है, पैसा नहीं चलता ना चले। पीटीआई कहती है कि जी हम ये फैमिली पॉलिटिक्स मौरूसी सियासत के खिलाफ हैं, लेकिन अभी भी हम देखते हैं पीएमएलएन में भी ये हो रहा है कि राजा जफरुल हक साहब खुद हैं या उनके साहबजादे की बात हो रही है, फिर राजा परवेज अशरफ साहब हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, उनके साहबजादे को टिकट दिया जा रहा है। तो ये फैमिली के अंदर ही मामलात अगर चलते रहेंगे इस तरह से, तो एक वर्कर जो है वो तो उसको हमेशा ही दीवार से लगाया जाता रहेगा, वो सिर्फ नारे और जलसों में बंदे लाने के लिए रह जाएगा। अली, बिल्कुल आपकी बात सही है। मैं इसका सख्त दायी, मैं आपको बता रहा हूं कि मैं पार्टी के अंदर भी आवाज उठाता हूं। मैं ये कहता हूं कि हमें खास तौर पे तहरीक इंसाफ को जो है, क्योंकि तहरीक इंसाफ एक मौरूसी जमात नहीं है, इमरान खान साहब हैं, इमरान खान साहब के बाद उनकी फैमिली का कोई ऐसा टाइज मौजूद नहीं है कि जिसके पास मुंतकिल की जाएगी पार्टी की क्यादत। तो हमें तो सबसे ज्यादा स्ट्रांग वकील होना चाहिए इस मामलात का, और हमें तो इसको बहुत, हाँ, अगर कोई बहुत ही काबिल आदमी है और वो जरूरत है, उसने बड़ी मेहनत की है, वो ग्राउंड्स का वर्कर है, भले उसका वालिद कोई भी हो, है, अगर वालिद भी उसका सियासतदान है, लेकिन उस बंदे की भी अपनी भी सलाहियतें मौजूद हैं और उसने बाकायदा पार्टी को टाइम दिया, पार्टी के लिए काम कर रहा है, तो फिर तो कोई हर्ज नहीं है। लेकिन एक शख्स जो है सिर्फ पार्टी के अंदर, उसका वालिद जो है एक बड़ा ओहदेदार है, या उसका वालिद जो है वो पार्टी का सरपरस्त है, और एक पर्ची आ जाती है, तो इसकी नफी होनी चाहिए। बल्कि पाकिस्तान के अंदर सियासत को जो है सही मानों में जमहूरी अंदाज में पनपना चाहिए। बिल्कुल सही। केलदास साहब, आपकी क्या राय है सेनेट के इलेक्शंस को लेकर? आपकी पार्टी में यह मामला जरा ज्यादा है कि अगर कोई खुद नहीं है तो उनके साहबजादे हैं, और आपकी पार्टी में भी सेनेट की सीट्स के लिए टिकट किसको दी जानी है ये भी झगड़े पड़े हुए हैं। सायरा अफजल तारड़ साहिबा का भी नाम आज सामने आ गया, जुबैर उमर साहब का नाम आ रहा है। मुझे तो ये भी पता चला कि राजा जफरुल हक साहब ये कह रहे हैं कि जी अगर आपने मुझे टिकट ना दी तो मैं पार्टी छोड़ दूंगा। अली मुमताज साहब, बड़ी मेहरबानी। देखें, पार्टी में टिकट के लिए अप्लाई करना हर वर्कर का हक है, और जो भी पार्टी से वाबस्ता है वो अप्लाई कर सकता है। हमारी जो अभी तक जब आपका प्रोग्राम रिकॉर्ड हो रहा है, जो मेरी नॉलेज में है, अभी तक हमारा हतमी लिस्ट या फाइनल नहीं किए गए किस किस को उम्मीदवार लाया जा रहा है। ज़ाहिर काफ़ी लोगों ने पाकिस्तान बस से पंजाब के और KPK में, इस्लामाबाद में हमारे जो तहरीना साथी है उन्होंने अप्लाई किया है। तो राजा जफरुल हक साहब पार्टी के चेयरमैन हैं, और वो जहाँ तक मुझे मालूम है खुद भी उम्मीदवार है। तो ये आज या कल तक इंशाल्लाह ये नाम आ जाएंगे मीडिया के सामने। शायद नवाज शरीफ और तो पार्टी खेलदार साहब, ये अब ये खरीदो फरोख्त क्या नहीं होगी या होगी, और ज्यादा रेट पर होगी? देखें, मुस्लिम लीग नून ने 2015 में भी कारकुनों को टिकटें दी, किसी को खरीद फरोख्त या कोई वोट खरीदा ना, उस पर इल्जाम लगा। 2018 की इलेक्शन में भी जो सेनेट के हुए थे उसमें भी कारकुनान को दी गई, और आज जब हमारे पार्टी में अप्लाई किया है। देखें, सबसे बड़ी जो आपने इंट्रो में सारा बलूचिस्तान KPK का बताया, देखें वोट खरीदने वाले भी PTI के थे, पैसे देने वाले भी PTI के थे, वीडियो बनाने वाले भी PTI थे। अब जब इमरान खान को पता भी था कि ये शख्स इसमें मलूस है, उसको 2.5 साल वजीर कानून के मनसब पे बिठाया गया, और कल जो एक कमेटी बनाई है उसमें NRO दिया गया वजीर दिफा को और स्पीकर का नाम के उनकी इंक्वायरी नहीं होगी। ये उसी तरह इंक्वायरी कमेटी है जिस तरह चीनी पे इन्होंने कमेटी बनाई और फिर जहांगीर तरीन को NRO दे दिया। ये वही कमेटी है दूसरी जो इन्होंने ब्रॉडशीट पे बनाई है, जिसमें वो शहजाद अकबर को NRO देकर फारिग कर अपने बंदों को बचाना चाहते हैं। ये वही जुर्म है जो इन्होंने PTI ने किया है, और PTI के जुर्म में आपको गिना सकता हूँ। आपका ताल्लुक पंजाब से, चौधरी सरवर जो आज गवर्नर है वो सेनेटर बना था, उनके इतने वोट नहीं थे, उन्होंने वोट खरीदे तो वो सेनेट का मेंबर बना, और आज गवर्नर पे मुनसब है। जितना जितना बड़ा चोर है, जितना जितना इस धंधे में मलूस है, उसको इमरान खान नवाजते जा रहे हैं, 2.5 सालों से नवाज रहे हैं। तो अब आज जो फैसल वाडा का फैसला आया,
میرے جہانگیر صدیقہ بھائی نے بڑی اچھی باتیں کی. یہ پولیٹیکل ورکر, ان کو درد بھی ہے اپنے کارکنوں کا, اپنے, کیونکہ وہ ایک پروسیس سے آئے ہوئے ہیں. تو یہ وہ شخص ہے جس کا عدالت میں کیس چل رہا ہے, جس کی ڈیول نیشنلٹی ہے, جس کے بڑے الزامات ہیں, اور وہ کیس وہاں پہ وہ جواب نہیں دے پا رہے. تو اس سے بچنے کے لیے, ایک جرم سے بچنے کے لیے, ایک الزام کو کلیئر کرنے کے بجائے اس کو عمران خان نے ایک انارو دے کر ایک بڑے ایوان میں بھیج رہے ہیں. ایسے شخص کو جو اداروں کی بھی توہین کرتا ہے, جو کبھی بھوٹ لے کر آتا ہے, اور جو جس سے سب سے بڑا بدتمیز ہے پی ٹی آئی کا, تو یہ سندھ کی جا کے نمائندگی کرے گا اس بڑے ایوان میں. تو میں سمجھتا ہوں ان چوروں کو, ان مافیاز کو اب قوم جان چکی ہے کہ کون شخص ہے جو اس سارے پروسیس میں پیسے بھی چلاتے رہے, اپنے بندوں کو, اپنی مافیاز کو بھی بچاتے رہے. یہ سارا کیس اب عوام کے سامنے آ چکا ہے. کھیلدہ صاحب, گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے بیرمن تنگی صاحب کی طرف آتے ہیں. بیرمن تنگی صاحب, یہ 2018 کے جو الیکشنز ہوئے تھے جس میں آپ بھی سینیٹر بنے, تو نام آپ کا بھی آ رہا ہے کہ آپ بھی بینیفیشریز میں سے شامل ہیں, اور وہ جو سب لین دین ہوا تھا اور پیسوں کے جو ڈھیر لگائے گئے تھے اور لوگوں کو پیسے دیے گئے تھے, اس سے آپ نے فائدہ اٹھایا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. علی ممتاز صاحب, 2018 کے الیکشن میں پاکستان پیپلز پارٹی نے جب بیرمن تنگی کو ٹکٹ دیا تو بیرمن تنگی کے مقابلے میں ایسے لوگ تھے, کینڈیڈیٹس جن کے پاس اربوں روپے کی دولت ہیں, وہ ارب پتی ہیں اس ملک کے, اور اس ملک کے بہت بڑے بڑے لوگ ہیں. اور اس نے اپنی محنت سے, کرپشن سے نے اپنی محنت سے 50-100 سال سے اس نے کمائی, جیسے انور سیف اللہ خاندان کی. اللہ نے ان کو بہت بڑی عزت کی, وہ بھی کینڈیڈیٹ تھا. اور بیرمن تنگی پاکستان پیپلز پارٹی کی سن 1980 میں پیپلز فیڈریشن ایک کالج کا صدر تھا. 38 سال کے بعد وہ بھی کینڈیڈیٹ بنا. اور پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ جناب آصف علی زرداری صاحب اور بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جب انور سیف اللہ جیسی لیڈرشپ کے مقابلے میں بیرمن تنگی ایک ادنا ورکر کو ٹکٹ دیا, تو پاکستان کی تمام ورکر, پیپلز پارٹی کے نہیں, تمام پولیٹیکل پارٹیز کے ورکر نے اسپیشلی اپریشیٹ کیا, انکلوڈنگ علی ممتاز صاحب اور تمام اینکرز نے. تو اگر پیسوں کی بات تھی, اگر بینیفیشری کی بات تھی, اگر خریدی کی بات تھی, تو پھر بڑے بڑے لوگ میدان میں تھے اور وہ پیپلز پارٹی کے ٹکٹ لینے کے خواہشمند تھے. لیکن کیا 2008 سے 2013 تک آپ کو یاد نہیں ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ نے خیبر پختونخوا سے انپوز سینیٹرز کو لائے ہیں؟ 2 دفعہ الیکشن ہوا تھا 2008 سے 13 تک, اور دونوں دفعہ الیکشن نہیں ہوا تھا, انپوز آئے تھے. تو اگر پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ خریدنے کے شوقین تھے تو 2008 سے 13 تک انپوز سینیٹر منتخب کیوں کیے ہیں؟ اور پھر بیرمن تنگی جیسے ادنا ورکر کو ٹکٹ کیوں دیا گیا ہے؟ میں ایک محمد زید پٹھان ہوں, میری فیملی کی 53 سال اور میری 38-40 سال سٹرگل ہے, آج 41واں سال ہے پیپلز پارٹی کا. ہم دوپٹے چینج نہیں کرتے ہیں, ہم پارٹی کے فیصلے کو تسلیم کرتے ہیں اور پارٹی کے لیے سٹرگل کر کے آ رہے ہیں. میرے بھائی کی شہادت پنڈی میں بیوی کے ساتھ اس پارٹی میں ہے, اس لیے میری لیڈرشپ نے مجھ پہ احسان کر کے مجھے ٹکٹ دیا. ابھی پھر آتا ہوں میں کہ میں کیسے سلیکٹ ہوا. علی ممتاز صاحب, آپ بتائیں کہ جمعیت علماء اسلام کے 2 کینڈیڈیٹ تھے, عوامی نیشنل پارٹی کا کینڈیڈیٹ تھا, اسی طرح جماعت اسلامی کے کینڈیڈیٹ تھے. تو یہ 16 ووٹ کی رقم لگانا نہیں ہے. ایسے سینیٹر بن چکے ہیں کہ جن کے پاس 8 ووٹ تھے, کسی کے پاس 8 ووٹ سے سینیٹر بنے ہیں, 10 ووٹ سے سینیٹر بنے ہیں, 11 ووٹ سے سینیٹر بنے ہیں. لیکن یہ میرا جمہوری حق تھا کہ میرے فیصلے کو جب لوگوں نے اپریشیٹ کیا, تو اسی طرح خیبر پختونخوا میں ایسے باضمیر اور ایسے پختون اور ایسے پولیٹیکل ویژن رکھنے والے امتیاز تھے کہ ان سے میں نے ووٹ مانگا ہے, میں نے اپنا کمپین کیا ہے, اور جو آپ کا حق تھا. ان سے دیکھیں, ان سے ووٹ مانگنا میرا حق تھا. اور پھر جب ریزلٹ آ گیا تو میری پارٹی سے ایک میرا جو کینڈیڈیٹ تھا, وہ اللہ نے ان کو بہت عزت دی, دولت دی تھی. تو سب لوگ انتظار میں تھے کہ فیصل سے بن جیتے گا, بیرمن ورکر ہارے گا. لیکن میں نے جیتا اور وہ ہار گیا, اس لیے کہ ان کو ووٹ نہیں پڑے اور مجھے ووٹ دیے گئے. ابھی جہاں سے خریدنے کی بات ہے, تو جب 3 سال پہلے عبید معیار نے یہ کہا, اور عبید معیار نے 3 سال پہلے یہ ریکارڈ پہ ٹاک شو میں کہا تھا کہ ہمیں اسپیکر ہاؤس میں پرویز صدق صاحب اور اسد قیصر کی موجودگی میں پیسے دیے گئے ہیں الیکشن لڑنے کی, اور ہمیں ٹکٹ دینے کی یقین دہانی کی تھی, اور ہمیں کہا کہ آپ اپنے کینڈیڈیٹ کو ووٹ دیں, یہ پیسے آپ کی الیکشن لڑنے کی خرچہ ہے.
تو اسی وقت عمران صاحب کو یا اس کی ٹیم کو یا جو آج حکومت وزیر اعظم ہے ان کو چاہیے تھا کہ اسی وقت فیصلہ کر لیتے. لیکن اگر وہ دل میں یہ چاہتے تھے کہ الیکٹرول ریفارم ہو تو آج سے 2.5 سال پہلے اس نے الیکٹرول ریفارم کے لیے پارلیمان کو کیوں توجہ نہیں کی, کیوں قانون سازی کے لیے کوشش نہیں کی. آج یہ ویڈیو چلاتے ہیں تو پیسے لینے والا پی ٹی آئی, پیسے دینے والا پی ٹی آئی, جگہ پی ٹی آئی کی, دلوانے والا پی ٹی آئی, لینے والا پی ٹی آئی, اور ویڈیو بنانے والا پی ٹی آئی, اور لیک کرنے والا پی ٹی آئی. تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس ویڈیو کو لیک کرنے کا وقت کیا آج سے 3 سال پہلے یہ ویڈیو بنائی صاحب ہم ایک وقفہ لینا ہے, آج کی ضرورت تھی. I've got your point جی, مجھے ایک وقفہ لینا ہے, وقفے کے بعد ہم لوٹ کے آئیں گے. تو بہرحال تنگی صاحب نے اپنے حوالے سے جو لوگوں کے ذہنوں میں سوالات تھے ان کے کافی حد تک جواب دے دیا اور یہ واضح کر دیا, اور وہی بات جو بھی ہم پروگرام میں شروع میں کر بھی رہے تھے کہ جو ڈیزرونگ لوگ ہیں, جو پارٹی کے ورکرز ہیں, ان کو سامنے آنا چاہیے. اور بہرحال تنگی صاحب نے بتایا کہ ان کی پارٹی کے لیے سروسز ہیں, ڈیزرو کرتے تھے, اور جا کے اراکین اسمبلی سے ووٹ مانگنا ان کا حق تھا جو کہ انہوں نے مانگا. وقفہ لیتے ہیں جی, وقفے کے بعد لوٹ کے آئیں گے, ڈسکشن کو کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. جی آفتاب جہانگیر صاحب, آپ نے بہرحال تنگی صاحب کی رائے سن لی, انہوں نے اپنی صفائی پیش کر دی کہ جی جو ان پر الزام لگایا جا رہا ہے اس کی حقیقت کیا ہے. تو اب آپ کو یہ بتانا ہوگا کہ یہ بات تو جو ابھی بھی میں نے کچھ دیر پہلے کہی تھی کہ پی ٹی آئی نے یہ سارا معاملہ پہلے سے پری پلانڈ تھا, اور اس پلاننگ کے تحت ہی یہ ویڈیو بھی بنی تھی اور پھر پیسے بھی دیے گئے تھے, اور پی ٹی آئی جو ہے وہ اس میں اپنے آپ کو کلیئر نہیں قرار دے سکتی یا افیکٹ ہی نہیں کہہ سکتی, بلکہ اس کا حصہ تھی. اور وہی بات ابھی تنگی صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ دینے والے پیسے بھی پی ٹی آئی, لینے والے بھی پی ٹی آئی, جگہ بھی پی ٹی آئی کی, اور ووٹ جو ہے وہ پڑھاتا ہے. میرے دوست کو سینیٹر بنا میرا, میں تو حیران ہوں. میں اسی لیے کہتا ہوں علی بھائی کہ اس سب چیز کی نفی کرنی چاہیے. اتنا بہادر مجھے ہونا چاہیے کہ میں اپنی مرضی سے اپنا ووٹ دے سکوں, کیونکہ آئین مجھے ڈیسیٹ نہیں کرتا. مجھے پارٹی ضرور کرے گی, ڈس آن کرے گی, لیکن مجھے پارلیمنٹ سے باہر نہیں کرے گی. میں کہہ سکتا ہوں کہ میں نے ایک ورکر کو دیا, ایک سرمایہ دار کے مقابلے میں میں نے ایک سیاسی ورکر کو ووٹ دیا, میرا ضمیر مطمئن ہے. اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ شو آف ہینڈ ہونا چاہیے, یہ اوپن بیلٹنگ ہونی چاہیے. علی بھائی یہی تو وجہ ہے. نہیں لیکن آفتاب صاحب جب یہ معاملہ اتنا کمپلیکس ہو چکا ہے تو کیا آپ نہیں سمجھتے کہ اس کی ہماری لوگ بہادری کے ساتھ کھڑے ہو کر اس اپنا کی ووٹ انکوائری ہونی چاہیے اور ایجنسیز اس کی انکوائری کریں. مجھے ایک بات سمجھ نہیں آتی کہ پیسے بھی کسی نے دیے, پیسے لیے بھی کسی نے, اور میرے دوست نے, بس اتنی محبت تھی ان کو ان سے, وہ اتنے بہادر لوگ تھے. تو بہادر لوگ تو کھڑے ہو کر اپنا فیصلہ سناتے ہیں. وہ بتاتے ہیں کہ ہم نے ووٹ دیا ہے جی تنگی صاحب کو, صرف اس بنیاد پر دیا کہ جو سامنے والا ہے وہ پیسے والا ہے. ہم اس کو پسند نہیں کرتے, ہم اس ورکر کو پسند کرتے ہیں, تاکہ پارٹی کو بھی پتہ چلے کہ پارٹیاں بھی اپنے فیصلے کرتے وقت اپنے ورکروں کا خیال کریں. لیکن جب خاموشی کے ساتھ ووٹ ہوگا, چوری سے ووٹ ہوگا, خریدا جائے گا, بکا جائے گا, یہ ہوتا رہا ہے. تو آپ یہ ایگری کرتے ہیں کہ بہرامند تنگی صاحب بینیفیشری نہیں تھے؟ تو اس میں بہرامند تنگی صاحب بینیفیشری نہیں تھے, ان کے مقابلے میں اور بھی کئی ایسے لوگ تھے, بڑے پیسے والے مالدار لوگ تھے. تو بہرامند تنگی صاحب کو ووٹ ملا, اس لیے لوگوں نے دیا ووٹ. گنجائش نہیں تھی. ممتاز بھائی آپ بھی سمجھدار آدمی ہو کہ آپ کہو یار میرے سامنے والے کے پاس تو گنجائش ہی نہیں ہے, وہ کیسے جیت گیا؟ یقیناً کوئی نہ کوئی وجہ تو ہوئی ہوگی نا. اس کی 2 وجہ ہوں گی, ایک تو ضمیر جاگ گیا ہوگا یا ایک پیسہ چل گیا ہوگا. اگر ضمیر جاگا ہے تو بتائیں گے جی میرا ضمیر جاگا ہے, اور اگر پیسہ چلا ہے تو بتائیں گے میں نے پیسہ لیا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ ہم اب اصل میں آگے بڑھنا نہیں چاہتے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس نظام کو اسی طرح رہنے دیں, اپنی مرضی سے لوگوں کو لائیں, اپنی مرضی سے لوگوں کو لے کے جائیں, چیزوں کو بہتر نہ کریں. ہم بھی اب 70 سال ہو گئے اس ملک کے اندر, سوائے دھاندلی, چوری, ہم پاکستانی قوم کو ہم نے بحیثیت کرپٹ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور اس پہ سب سے بڑا کردار سیاستدانوں کا ہے. آپ تنگی صاحب کچھ کہنا چاہ رہے تھے؟ دیکھیے علی صاحب, آفتاب بھائی نے کہا کہ 70 سال ہو چکے ہیں, کسی نہ کسی طریقے سے ہمیں آگے بڑھنا چاہیے. بالکل ایگری کرتا ہوں. تو یہی تو ہم بھی کہتے تھے نا کہ 2.5 سال پہلے جب یہ حکومت بنی اور 20 سے امتیاز کو ان لوگوں نے نکالا اور یہ سمجھتے تھے کہ ہمیں کسی نے ووٹ نہیں دیا, اسی وقت یہ پارلیمان میں جب ہم نے ووٹ دیا تو ہم نے ویلکم کیا کہ آپ قانون سازی لے, ہم آپ کے ساتھ ہیں, آگے بڑھے, ہم آپ کا ساتھ ہیں.
इकोनॉमी को बनाने हम आपका साथ हैं, हमने वोट लिया। लेकिन 2.5 साल पहले अगर इलेक्ट्रोल रिफॉर्म्स के लिए ये रुजू करते पार्लियामान को और ये बिल ले आते और हम उस पर काम करते, तो हमने भी थोड़ी सी शरीयत की 18वीं तरमीम जैसा तोहफा दिया इस मुल्क को। अगर ये मेहनत करते, अगर ये अपोजिशन के स्टेटस को तस्लीम करते, अगर ये अपोजिशन के साथ बैठ जाते, अगर ये नेशनल इंटरनेशनल इश्यूज पर अपोजिशन को ऑन बोर्ड लेते, तो आज मेरे ख्याल में ये नौबत ना थी। और आज इमरान अगर सीक्रेट बैलेट की बात करते हैं, ओपन बैलेट की बात करते हैं, वही होता। लेकिन क्या पार्लिमानी निजाम में अपोजिशन लीडर को या अपोजिशन की स्टेटस को तस्लीम न करना ये सियासत है? ये पार्लिमानी सियासत है जो आज वज़ीर-ए-आज़म कंटिन्यू की सियासत के अभी तक नहीं उतरे हैं। हम वेलकम करते हैं, आज भी हम वेलकम करेंगे कि अगर ये मुल्क और इदारों के लिए कानून साजी चाहते हैं, आ जाए पार्लियामान में, गाली गलूच न करे, अपने वज़रा को ये न कहे कि परवेज अशरफ को स्पीच के लिए मत छोड़े, उनको गाली दे दे, बल्कि पार्लियामान के माहौल को साजगार बनाकर पार्लियामानी सियासत सीख ले, जमहूरी आदाब सीख ले और ये गाली गलौज की सियासत से बाहर निकले, कानून साजी की तवज्जो दे। जी आफ्ताब जहांगीर साहब, ये इलेक्टोरल रिफॉर्म्स तो आपके हाथ में था ना मामला, इस पर आप अपोजिशन को साथ में लेकर चलते। जब पार्लियामेंट के अंदर हम कोई मुस्बत बात लेकर आते हैं, आपने खुद देखा है माहौल को कि कैसे माहौल को क्रिएट किया जाता है, कहां से स्टोरी को स्टार्ट किया जाता है और कैसे उसको ट्रेजरी बेंच की तरफ जातियात पे छोड़ा जाता है। फिर वहां से यकीनन उसका जवाब मिलना शुरू हो जाता है, फिर कोरम को पॉइंट आउट कर दिया जाता है ताकि वो सिलसिला चले ना। और अभी तो आपने देखा पिछले पिछला इजलास पूरा था, वो अभी इजलास शुरू होता नहीं था, इनके हमारे दोस्तों के लोग आते थे, किताबों के बंडल लेकर आते थे, ग्रीन किताबों के, वो भी आपका मीडिया बताएगा, और वो बांटते थे और कहते थे बस शुरू हो जाओ, डेस्क बजाना है। उसमें ये नहीं देख रहे होते थे उसमें अल्लाह अल्लाह रसूल का नाम लिखा हुआ है क्या नहीं है, डेस्क बजाए जाओ, डेस्क बजाए जो आते ही, अभी तो बात भी शुरू नहीं होती, अभी तो सिर्फ खाना खत्म होता है और डेस्क शुरू हो जाते हैं, तो कैसे होगा? ये खेलदार साहब, आप तो उस दिन वहां पर मौजूद थे जब ये अभी कुछ रोज पहले गुज़श्ता हफ्ते इफ आई एम नॉट रॉन्ग जुमे का दिन था, सेशन था, जब ये एहतजाज हुआ और ये डेस्क बजाए गए और आप वहां पर सामने दिखाई दिया, वहां पर मौके पे मौजूद थे। अली ममता साहब, पहले मैं आपके तवज्जुह से जो आज डस्का में अभी मुझे खबर मिली है कि हमारे पार्टी के डिप्टी जनरल सेक्रेटरी अब्दुल तारड़ साहब को पंजाब पुलिस ने गिरफ्तार किया है और वो वहाँ पे इलेक्शन मोम में वहाँ मौजूद थे। और जिस तरह ये पंजाब पुलिस और इमरान खान का इंतकाम, सियासी इंतकाम है जो इलेक्शन में उसको हार लग रही है, तो ये बौखलाहट और ये जो मैं समझता हूँ अपनी शिकस्त को वक्त से पहले मेरे ख्याल में इनको तस्लीम करना चाहिए था, मगर बुज़दिलाना कार्रवाई है। और जिस तरह उनकी गिरफ्तारी आज की गई है, वो हमारे इस वक्त पार्टी को डिफेंड कर रहे हैं, पार्टी की उधर मौजूद थे कैंपेन में। तो इस तरह के हथकंडे इमरान खान समझता है कि मैं इसको उनके रास्तों से हटाऊंगा, तो मैं समझता हूँ शिकस्त इसका मुकद्दर है। और ये सीट PMLN की थी, बाई इलेक्शन में इस तरह की कार्रवाई करना, ये इनके ताकत का इस्तेमाल करना, ये इक़्तिदार इनका हमेशा नहीं रहेगा। तो मैं इसकी मजम्मत करता हूँ। दूसरी बात आप जो कह रहे हैं, मैं चाहूंगा कि आप ये बात मुकम्मल कीजिएगा। खेलदार साहब, मैं वक्फा ले लूं, वक्फे के बाद वापस आते ही आप ये जो भी मेरे पूछे गए सवाल का जवाब देने लगे थे, वक्फे के फौरन बाद आते ही इसी सवाल से हम गुफ्तगू को बढ़ाएंगे एक ब्रेक के बाद। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको कहते हैं खुशामदीद। खेलदार साहब, अपनी बात को प्लीज मुकम्मल कीजिए जो आप वक्फे पे जाते हुए कह रहे थे। जहांगीर साहब बातें बड़ी अच्छी कर रहा है कि कानून इसमें अमेंडमेंट होनी चाहिए, इसको रिफॉर्म करने चाहिए। आपको भी अली ममता साहब पता है 18 अमेंडमेंट जब हुई थी, जो तब कितनी उस पर डिस्कशन हुई और उस पर कितने मुशावरत हुई, कितने इजलास हुए, 100 से ज्यादा बैठक हुई पार्लियामेंट के अंदर, तब जाके आईनी तरामीम की थी। अभी जब इनको पता था कि 2018 में जो कुछ हुआ, जो उन्होंने कुछ किया, फिर जो अदम एतमाद में सेनेट में हमारी जो अपोजिशन की अक्सरियत को अक़लियत में तब्दील किया गया, वो सारा वजीर आज़म हाउस से किया गया, तब भी इनको याद नहीं था कि ये हम तरमीम करें और इस तरह रिफॉर्म करें। और रिफॉर्म सिर्फ ये नहीं, रिफॉर्म में इनका उसूली तौर पे हम इसके हक में है कि शो ऑफ हैंड होना चाहिए। और जो पार्टी, तो अगर आप उसूली तौर पर इसके हक में खेलदार साहब, तो फिर होने दीजिए। अगर आप भी चाहते हैं कि ये खरीदारी ना हो, ये पैसा ना लगे, करोड़ों रुपए अरबों रुपए ना लगे, तो फिर होने दें। मैं कहता हूं बिल्कुल सही बात है आपकी, मैं आपसे भी एग्री करता हूं,
مگر جو کچھ 2.5 سالوں میں انہوں نے کیا ہے پاکستان کے پارلیمنٹ کے اندر باہر، ان کے خلاف بھی کاروائی ہونی چاہیے. اور دوسری بات صرف یہ صرف سینٹ کے لیے نہیں ہونا چاہیے، یہ بھی ہونا چاہیے جو 2018 کے الیکشن میں بندوق والا پولنگ اسٹیشن کے اندر بوتھ میں بیٹھ کر جب ووٹ کے سامنے کھڑا تھا تو اس کا بھی کام نہیں ہے، تو وہ بھی ریفارم ہونے چاہیے. 100 چیزیں جو اس میں الیکشن ریفارم ہونے چاہیے، مگر اس کے لیے 2.5 سال ان کو یہ ساری چیزیں یاد نہیں تھی. اس کے لیے اجلت میں انہوں نے پہلے ان کو پتا تھا 2/3 میجارٹی نہیں ہے، وہ پہلے سپریم کورٹ چلے گئے، پھر پارلیمنٹ میں آئے، پھر آرڈیننس جاری کر دیا. کیونکہ یہ ان کو یہ کیوں کر رہے ہیں علی ممتاز صاحب، میں اس کا بھی وجہ بتاتا ہوں. ان کے ایم پی ایز ایم این ایز ان سے ناراض ہیں، وہ اپنے حلقے میں نہیں جا سکتے، یہ ڈیلیور نہیں کر سکے، انہوں نے عوام کو ریلیف دیا نہیں ہے، تو ان کو اپنے ووٹ پڑھنے نہیں ہے. اب جب یہ ضمیر کی بات آفتاب جہانگیری کہہ رہے ہیں، بالکل ضمیر کے مطابق ان کے ایم پی ایز ایم این ایز ان کو کافی ووٹ نہیں دے رہے ہیں. تو وہ آپ نے پنجاب میں بھی دیکھا، لگاری صاحب کہتا ہے کہ میں ووٹ دینے نہیں جاؤں گا. ایسے کئی سینکڑوں لوگ ہیں، تو ان کو پتا تب جب لگا ہے تو یہ انہوں نے مجبوری بن گئی ہے ان کی کہ یہ میں ووٹ دینے نہیں جاؤں گا. یہ تو زرداری صاحب کا ماسٹر پلان ہے، جس کا میں نے اب سے کوئی تقریباً 1-1.5 ہفتہ پہلے میں نے بتایا تھا کہ یہ زرداری صاحب کا ماسٹر پلان یہ ہے کہ تحریک عدم اعتماد جب لائی جائے گی خاص طور پہ قومی اسمبلی میں، تو بہت سے ایسے اراکین اسمبلی ہیں پی ٹی آئی کے کہ جو اس دن قومی اسمبلی کے اس سیشن میں جائیں گے ہی نہیں. تو یہ اس کی کنٹینیوشن ہے. پھر دیکھیں، یہ میں وہی بات کر رہا ہوں کہ یہ ان کے پاس اب اعتماد نہیں رہا ہے، ان کے ایم این ایز ایم پی ایس کا اپنی گورنمنٹ پہ اعتماد نہیں رہا ہے. بجٹ جو پاس کروایا گیا وہ بھی مجھے پتا ہے، میں اس وقت آپ کو بتا نہیں سکتا کس طرح ان کے ممبروں کو لایا گیا اور کس طرح وہ بجٹ پاس ہوا. جو آنے والی بجٹ ہے یہ پاس نہیں کر پائیں گے. تو بات یہ ہے کہ اب ان کو جب اپنے سر پہ آ کے پڑھیے کہ جلدی میں یہ اس طرح امینڈمنٹ ہو، اس طرح نہیں ہوگی. ساری چیزیں بہتر کرنی پڑے گی. آفتاب جہانگیر صاحب، ضمیر کی بات کرتے ہوئے آپ نے خود کہا کہ آپ اس چیز کے خلاف ہیں کہ کوئی پیسے والا آ جائے. آپ سمجھتے ہیں کہ ورکرز کو آنا چاہیے، ایکسپرٹس کو سینٹ میں ہونا چاہیے. تو اس کا مطلب ہے کہ اگر آپ کی پارٹی کی طرف سے کسی ایسے شخص کو ابھی ٹکٹ دی جاتی ہے جو کہ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ پیسے والا ہے، پیسے کے زور پر آ گیا ہے اور ایکسپرٹ بھی نہیں ہے اور سینٹ میں اس کو نہیں ہونا چاہیے، تو پھر آپ کیا ووٹ نہیں دیں گے؟ اچھا دیکھیں علی، پہلے تو ابھی میرے دوست خیلداس نے ایک ذکر کیا ڈسکا کا. میں آپ کو حقیقت بتاؤں، میں سیاسی ورکر ہوں، مجھے پتا ہے وہ ایک ڈرامہ ہے. اور آپ یہ دیکھیں گا تھوڑی دیر میں پتہ بھی چل جائے گا وہ ڈرامہ ہے. کیونکہ یہ سستی شہرت حاصل کرنے کے لیے، میڈیا میں خبر بنانے کے لیے کہ جی گرفتار کر لیا، وہ کر لیا. وہ پولیس کی وین میں تو ہم بھی بیٹھ جاتے ہیں جا کے کہ یار وہاں تک آگے تک ہمیں چھوڑ دینا. تو ایسا نہیں ہے. وہ مطلب یہ کہ وہ وہاں پر ان کو بھی پتا ہوتا ہے کہ یہ جو عابد رضا صاحب ایم این اے ہے، اور یہ وہ اگر وہ پولیس وین میں بیٹھ کر تارڑ صاحب سیر کرنا چاہتے ہیں تو وہ کر لیں، اس سے کچھ نہیں ہوگا. یہ ڈرامہ ہے اور یہ سیاسی ڈرامے اب ختم ہونے چاہیے. ذرا وہ ووٹ کا بھی تو بتا دینا آفتاب جہانگیر صاحب کہ آپ ووٹ کس کو دیں گے؟ آپ ووٹ کیا دیں گے پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ کو اگر وہ پیسے والا ہے اور ڈیزرو نہیں کرتا؟ اگر اعتماد کی بھی بات کی تو 15 تو انہی کے 14-15 تو انہی کے بکے نا یار. اس کے خلاف ایکشن تو لو. وہ کہا تھا بلاول نے کہ بھائی میں نام لوں گا، انہوں نے ہماری کمر میں چھرا گھونپا ہے تو اس چھرے گھونپنے والے کو بتاؤ تو صحیح، اس منافق کا پتہ تو چلنا چاہیے. عوام کو تو بتاؤ کہ یہ وہ لوگ ہیں جو پیٹ پہ چھرا گھونپتے ہیں. ٹھیک ہے آفتاب جہانگیر صاحب، میرے سوال کا جواب تو دے دیں. آفتاب صاحب ووٹ کس کو دیں گے؟ ووٹ کیا دیں گے پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ کو اگر آپ کی نظر میں وہ ڈیزرونگ نہیں ہے تو؟ اچھا میں اس کا جواب دے رہا ہوں. دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر وہ ڈیزرونگ نہیں ہے تو میں اپنا سپورٹس جو ہے ضرور ریکارڈ کراؤں گا. میں ان لوگوں میں سے نہیں ہوں. میں کہوں گا میں پارٹی کا پابند ہوں. کیسے ریکارڈ کرائیں گے؟ اس دن سیشن میں نہیں جائیں گے یا ووٹ جا کے دوسری طرف دے دیں گے؟ آپ کو میرے بارے میں پتا ہے گا، لوگ پتا ہے. آپ میرے بارے میں پوچھیں تو بتائیں گے کہ میں پرائم منسٹر کے سامنے بھی حق و سچ کی بات کرتا ہوں. میں اپنا پروٹیسٹ ضرور کروں گا لیکن پارٹی ڈسپلن کا بھی پابند ہوں. لیکن کیسے؟ ووٹ نہیں دیں گے؟ کیونکہ میں نے ووٹ اٹھایا ہوا، میں پارٹی ڈسپلن ووٹ نہیں دیں گے آفتاب صاحب، ووٹ نہیں دیں گے اور مجھے میں دیکھوں کہ کون لوگ ہیں، کیا ہے کیا نہیں ہے. پروٹیسٹ کیسے کریں گے؟ ووٹ نہیں دیں گے؟ میرا ووٹ ہوگا تو میں اس کو بڑی ایمانداری کے ساتھ اس ووٹ یا دوسری طرف ووٹ دیں گے؟ ووٹ دیں گے نہیں یا دوسری طرف دیں گے؟ ووٹ تو دوں گا، پارٹی کا پابند ہوں لیکن اپنا ریکارڈ بھی رجسٹر اگر میری مرضی کے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کی ایفیشنسیز نہیں ہے تو میں یقیناً جو ہے. ٹھیک ہے جی. تنگی صاحب آخر میں ذرا آپ بھی بتا دیجئے، آپ اس چیز کے حق میں ہیں کہ اوپن بیلٹنگ ہو تاکہ یہ جو پیسوں کا لین دین کا معاملہ یہ نہ ہو؟ دیکھیے پیسوں کا لین دین تب ختم ہوگا جب پاکستان پیپلز پارٹی کی طرح ورکروں کو سامنے لے آئیں اور کہ اپنی امتیاز کو یہ ثابت کرے کہ میری لیڈر نے 10-10, 20-20, 30-30 کروڑ روپے ٹکٹ پہ نہیں لیے ہیں.
तब ये एनपीए अपने अपने कैंडिडेट को देंगे। जब 2018 में इमरान ने उन कैंडिडेट्स को टिकट दी जो 5 दिन पहले, 2 महीने पहले, 4 महीने पहले आए थे और उनको टिकट दिए, तो उनके एमपीएस ने 2 साल से ये पड़ा चल रहा था। अगर बैरमन तंगी जैसा, कृष्णा कुमारी जैसा, अनवरुल्लादीन जैसा या चांडियो जैसे वर्कर को सामने लाते हैं तो मेरे ख्याल में फिर अगर चाहे ओपन बैलेट हो चाहे वो सीक्रेट बैलेट हो, लेकिन कम अज कम लेजिस्लेशन के लिए पार्लियामान मौजूद है। अब इंस्पेक्टर के जरिए पार्लियामान को नहीं चलाना चाहिए, लेजिस्लेशन ले रहे हैं, उसके कानून साजी हो, डिबेट हो, अपोजिशन को ऑन बोर्ड ले, ताकि पाकिस्तान की मुस्तकबिल के लिए ऐसे कानून साजी हो जाए जिससे पाकिस्तान भी मजबूत हो, इदारे भी मजबूत हो। बैरमन तंगी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया और आपकी इसी तजवीज के साथ हम आज के प्रोग्राम को कंक्लूड करेंगे कि आपने कहा है कि जी ये लेन देन का मामला तभी खत्म होगा जब डिजर्विंग लोगों को पार्टी टिकट्स देंगी, चाहे वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, पीएमएलएन हो, पीटीआई हो या कोई और पॉलिटिकल पार्टी हो। खेलदार साहब आपको बहुत बहुत शुक्रिया, आफ्ताब जहांगीर साहब आपको बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम से मुझे अली मुमताज को दीजिए इजाजत। अल्लाह ने के बाद।